तंग आ गए, कोई भी अपना आप इस तरह एक्सपोज नहीं करता मीडिया के सामने। मैं विक्टिम हूँ अपने शौहर की, मैंने हर दरवाजा खड़का के देखा है। पुलिस वाले तो इसको जुल्म समझते ही नहीं है। यहाँ पर जुल्म क्या होता है, जब तक किसी की लाश घर से नहीं बरामद होगी कोई जुल्म नहीं होगा। या तो मैं यहाँ ना रहूँ, मैं चली जाऊँ पाकिस्तान छोड़कर, मुझे जीने का हक चाहिए। सनाहा मेरा नाम है और काफ़ी दिनों से शायद आप सब आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे कुछ वीडियोस मेरी जो है ना वो चल रही हैं। आज से 2 साल पहले मेरी शादी हुई थी फरहान अंजुम के साथ, मेरे हस्बैंड हैं स्टिल। और कुछ दिनों पहले उन्होंने मेरे घर में ये मामला चल रहे थे, कभी ये किसी गुंडों को भेज देते थे, कभी घर में डिफरेंट लोगों को भेज देते थे कि घर खाली करो। घर जो है ना वो मेरा हक महर है, हक महर मुअज्जल में उन्होंने लिखा था। मगर मुझे अब ऐसा लगता है कि ये एक प्रॉपर साजिश के तहत इन्होंने मुझसे शादी की, घर मेरा नाम किया, और अगले लम्हे इन्हें ऐसा लगा कि जैसे जो है ना ये गलत हो गया है, जो कुछ भी है। मैं हर जगह गई हूँ, हर जगह मैं जाके कह रही हूँ कि मैं इनसिक्योर हूँ, मेरे बच्चे इनसिक्योर हैं, ये जो मामलात हैं इसको हर जगह पे देखा जाए। मैं पुलिस डिपार्टमेंट के पास गई हूँ, उन्होंने कहा जी फैमिली इशू है। जो शख्स छुरी लेके घर में एंटर हो रहा है, मार रहा है, पीट रहा है, उसे कोई पकड़ नहीं कर रहा, हर कोई कह रहा है फैमिली इशू है। मैं बहुत तंग आ गई, कोई भी अपना आप इस तरह एक्सपोज नहीं करता मीडिया के सामने। और शायद आप लोगों में से बहुत सारे नहीं जानते कि मेरी पर्सनल लाइफ क्या है, किसी को अच्छा भी नहीं लगता। आज मैं जितनी शेम फील कर रही हूँ मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, मगर मैं विक्टिम हूँ अपने शौहर की। मैंने हर किसी से मदद की अपील की है, मैं हर जगह पे गई हूँ, मगर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे शायद बहुत मुश्किल है यहाँ पर इंसाफ पाना। आज आप तब सबको यहाँ पर बुलाने का मकसद सिर्फ ये था कि मैं एक लड़की नहीं हूँ, मैं इस मुआशरे की बेटी हूँ। एक शख्स जो निकाह करता है और निकाह करने के बाद एक औरत की तजलील करता है, वो हमारे मुआशरे में कैसे कबूल किया जा सकता है? आप लोगों के घरों में बहनें होंगी, माएँ होंगी, एक नेक रिश्ते में डालकर, एक ऐसे रिश्ते में किसी को मुंसलिक करके आप उसका तमाशा कैसे लगा सकते हो? मेरी आप सबसे और आपके तवाज़ुन से, हमारे सीएम साहिबा से और आर्मी चीफ साहब से, मोहसिन नकवी साहब से सबसे गुजारिश है कि जो हक महर मुअज्जल में मेरा घर मुझे लिख दिया गया है, जो चीज़ मुझे हक महर में दे दी गई है, उसको इंसाफ के पलड़े पे तोलें। और ये जो तमाशा लग रहा है, मुझे अच्छा नहीं लगता अपने आप को इस तरह एक्सपोज करना। मैं उस हद पे खड़ी हुई हूँ जहाँ मुझे खतरा है, मेरी जान को खतरा है, मेरे बच्चों को खतरा है। यहाँ पर कुछ भी सेफ नहीं है। इस मामले में आप जाफरी साहब सही से गाइड कर सकते हैं कि इसकी क्या लॉ का जो सिनेरियो है वो आप बता सकते हैं। अभी आज सुबह मैं कोर्ट से बाहर निकल रही थी, बाहर निकलते हुए 2 लड़कों ने मेरी गाड़ी रोकी है, गाड़ी रोक कर मुझे मारने की कोशिश की है, क्योंकि इसलिए कि मैंने मीडिया पे एक्सपोज कर दिया सब कुछ। और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में माजरत कहूँ, आप लोगों को इतनी तकलीफ उठाने पड़ी, लेट हुए यहाँ पर, मगर मैं नहीं जानती, मेरे पास और कोई दरवाज़ा नहीं है, मैंने हर दरवाज़ा खड़का के देखा है। पुलिस वाले तो इसको जुल्म समझते ही नहीं है। यहाँ पर जुल्म क्या होता है, जब तक किसी की लाश घर से नहीं बरामद होगी कोई जुल्म नहीं होगा। जुल्म सिर्फ वही है कि जब किसी का जनाजा उठेगा या किसी कोई अपने बच्चों से हाथ धो बैठेगा। मुझे बस इंसाफ चाहिए, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं। आप लोगों से गुजारिश है कि मैं या तो मैं यहाँ ना रहूँ, मैं चली जाऊँ पाकिस्तान छोड़कर, मुझे जीने का हक चाहिए, मुझे जीने का हक चाहिए, बस इतना ही कह पाऊँ। मेरा सवाल आपसे ये है कि जिस तरह से आपने स्टार्ट में बताया था, जिस तरह से आपने स्टार्ट में बताया कि मैं पुलिस स्टेशन गई थी और पुलिस ने कहा कि आपका घरेलू मामला है और आपको छुरी मारने तक आपका खामंद आया, पुलिस की जानिब से उस वक्त कोई कार्रवाई नहीं की गई, और पुलिस स्टेशन कौन सा था?
नश्तर थाना था और मैं 2 दफ़ा वहाँ एप्लीकेशन लेके गई हूँ कि एक शख्स मुझे बार बार मार रहा है, मेरे मोहल्ले वाले, मेरे सोसाइटी वाले सब गवाह हैं। ये चीज़ बड़ी अजीब है, मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं किस अजियत के साथ आप लोगों के सामने इतने लोगों को फेस कर रही हूँ कि ये मेरे घर का मसला है। हाँ, ये मेरे घर का मसला है, मगर एक शख्स जो आपको मारने के दर पर आ गया, आप सहाफ़ियों को मैं दिखाना चाहती हूँ वो अजियत, ये मेरे साथ हुआ, वो अजियत जो ये मुझे दे रहा है मुसलसल, ये अजियत तो फिजिकल है ना, जो मेंटल अजियत वो शख्स मुझे दे रहा है, मैं पागल हो जाऊंगी, या मैं पागल हो जाऊंगी या मैं खुदकुशी कर लूंगी, और इसकी जिम्मेदार हमारी ये सारी अदलिया है। मैं जस्टिस चाहती हूँ। 2 साल हो गए हैं, मैं इस शख्स से, इसके फादर को कॉल कर रही हूँ, इसको कॉल कर रही हूँ कि खुदा का वास्ते है मुझे मेरे बच्चों को जीने का हक दो, मैं जीना चाहती हूँ। 2 साल हो गए हैं, मैं इसकी बीवी हूँ, इसने मुझे खर्चा नहीं दिया, मैं अपने बच्चों को खुद पाल रही हूँ, मैं उसी घर में बैठी हुई हूँ, मगर मुझे जीने नहीं दिया जा रहा। कभी किसी बदमाश को भेज दिया जाता है, रास्ते में मुझे रोका जाता है, जगह जगह पे मुझे थ्रेड होते हैं, फेसबुक पे मेरी तस्वीरें वायरल होती हैं। मैं इस माशरे में मुसलमान होने की हैसियत से क्या नहीं रह पाती, नहीं रह सकती। मुझे नहीं पता मैं आप लोगों के सामने क्या बोल रही हूँ और क्या कैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, मगर मुझे इतना पता है कि मैं आज अपने मीडिया के दोस्तों से अपने लिए, अपने बच्चों के लिए जिंदगी मांगने के लिए यहाँ बैठी हूँ बस। अच्छा मैडम, ये बताइएगा, आज जो आपके साथ वाकया पेश आया, 2 लोगों ने आपकी गाड़ी रोकी है और आपको ज़द-ओ-ख़ौफ़ की है, क्या हमारा अदलिया और हमारा कानून इतना अंधे हो गए हैं, तमाशाई बने हुए हैं, खामोश तमाशाई हैं कि आपके लिए कोई इंसाफ का दरवाज़ा नहीं खुल रहा, और वो कोई इतना ताकतवर इंसान है? देखिए, मैं इसमें 1-2 चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। मेरा नाम अली जाफरी है, मैं इनका वकील हूँ। पिछले तकरीबन 1.5 साल से इनके तमाम केसेस में देख रहा हूँ। ये जिस शख्स का जिक्र कर रही हैं फरहान अंजुम, उसके साथ इनकी शादी अभी भी इंटैक्ट है, नकाह अभी भी मौजूद है। नकाह नामा के ऊपर उसने एक मकान, इनको 5 मरले का छोटा सा मकान है, इनको बतौर हक महर दिया। 6 माह बाद दिल भर गया, इसको निकालने की कोशिश की, इसने स्टैंड लिया कि मैं नहीं निकलूंगी, ये घर तुमने मुझे दिया हुआ है। उसने बैंक के साथ साजबाज होके उस घर को प्लज करवाया। प्लज करवाने के बाद वो अब बैंक से वो नीलामी करवाने जा रहा है। उसके बाद जब ये सारा सिनेरियो हुआ, इन्होंने एप्लीकेशन दी, उस एप्लीकेशन के ऊपर FIR दर्ज हुई। उस फरहान अंजुम के ऊपर इस वक्त एक FIR है 506 की, इनको थ्रेट करने की, और 420 की जो उसने इनके साथ फ्रॉड किया है। आज ये पेशी पे गई हुई थी सेशन कोर्ट में। कानून अपना रास्ता ले रहा है, लेकिन जैसा कि हम सबको पता है कि हमारा कानून जागता तब है जब जनाजा उठ चुका होता है। जिस तरह भी इन्होंने बात की, अदालत से ये बाहर निकली हैं, 2 लोगों ने इनकी गाड़ी को रोका, फिर वो फरहान अंजुम खुद भी आया, और ये इनका इंशाल्लाह कानून तो रास्ता लेगा। अभी आप सबको ज़हमत देने का मकसद ये है, आप में से बहुत से दोस्त जानते होंगे, कुछ नहीं भी जानते होंगे, ये आपका हिस्सा है। ये KN पे काम कर रही हैं, ये राइटर भी हैं, ये मुसन्फ़ा भी हैं, ये एंकर भी हैं, ये पॉडकास्ट भी करती हैं, ये आपका हिस्सा है। ये आप सब दोस्तों ने मेहरबानी करनी है कि इनके लिए आवाज़ उठानी है। अच्छा, ये बताइएगा, ये जो आज इनके साथ इंसिडेंट हुआ है, ये कौन सी एग्जैक्ट जगह पे हुआ है, और वहाँ पे कोई CCTV कैमरे में ये सारी चीजें रिकॉर्ड हुई है? इस हवाले से थोड़ा सा। जी बिल्कुल रिकॉर्ड, जी ये अभी थोड़ी देर पहले की। अभी आप लोगों को देर सिर्फ इसीलिए हुई है मुझे यहाँ पर के रास्ते में मैं अपना जो है ना वो इनका प्रोसेस जो इनका कंप्लीट करवा के यहाँ पर आ रही हूँ। अभी भी वो बेल पे है, और इंशाल्लाह ये भी हम FIR करवाएंगे। बाकी जो असल में इनका इशू है वो कानूनी तो है ही है, शरई भी है। जैसा कि हम सब जानते हैं, जब हक महर आप दे देते हैं किसी को, तो वो शरई तौर के ऊपर आपके ऊपर वो वाजिब अदा होता है, और वो हक महर तो इंशाल्लाह उसको देना पड़ेगा। वो तो हम ऑलरेडी कोर्ट में दिए हुए हैं। अच्छा जाफरी साहब, देखिए हमारी हिस्सा है, कम्युनिटी का हिस्सा है, मीडिया पर्सन है, हम तो साथ जो दे सकते हैं वही खबर लगा सकते हैं। आप लॉयर हैं, आप बहैसियत लॉयर क्या अदलिया में या कहीं पे किस कोर्ट नहीं कर सकते? लाख अगर शरीयत में मौजूद है कि ये घर जो है मुअज्जल है, इसका हक बनता है, फिर ये तशद्दुद और ये सारी चीजें आप क्यों नहीं आवाज उठाते? हम तो उठा रहे हैं, इसी वजह से हम सब दोस्त आए हुए हैं। बिल्कुल, देखिए अभी हम आपके सामने बैठे हैं, इनके साथ हम आए हैं, मैं हूँ, मेरी बहन है, ये भाई आए हुए हैं, हम सारे इनका केस देख रहे हैं, हम आवाज़ भी उठा रहे हैं, और हम जो एक्शन बनता है वो भी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह इनको इंसाफ भी लेके देंगे। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि CM साहिबा तक भी हमारी आवाज़ पहुंचना बहुत ज़रूरी है कि इनको प्रोटेक्शन दी जाए। जैसे इन्होंने अपने स्टार्ट पे कहा, इनके 3 बच्चे हैं छोटे छोटे, सिंगल मदर हैं इस वक्त, ये शादी होने के बावजूद
ان کو اور ان کے بچوں کو تحفظ دیا جائے. دوسرا جو قانونی جو راستہ ہے وہ ہم نے لیا ہوا ہے اور انشاءاللہ اس کے اوپر ہم آپ کو سب کو اپڈیٹ بھی رکھیں گے. اچھا میڈم آپ چیئرمین موومنٹ پروٹیکشن میں ڈی ایس کے بارے میں درخواست؟ یہ انشور سے نہیں ہے, یہ میرے فرسٹ ہسبینڈ کے مطلب انہوں نے مجھے سیکیور کیا تھا, انہوں نے مجھے کہا تھا, شور کیا تھا کہ میں ان کی کفالت کروں گا, تمہیں سیو کروں گا, تمہیں ان سب معاملات سے نکال دوں گا. ان کی بھی دوسری شادی ہے اور وہ جو جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں فرحان انجم, اس کی بھی دوسری شادی. اچھا میڈم چیئرمین موومنٹ پروٹیکشن میں آپ نے درخواست دی کہ آپ کہہ رہے ہیں سی ایم کو پہنچنا چاہیے, تو انہیں پرویز بٹ جو ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہے, تو آپ اس سلسلے میں ان سے ملی ہیں یا وہاں پہ درخواست دیا؟ جی وہاں پہ میں نے درخواست دی ہوئی ہے, انہوں نے مجھے پروٹیکشن بھی دی ہوئی ہے, مگر آپ کے سامنے ہی آج جو میرے ساتھ ہوا, اور میں بہت زیادہ خوفزدہ اس لیے ہوں کہ میں روزانہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجتی ہوں. میں جس جگہ پہ رہ رہی ہوں وہاں پر جو میرے ساتھ ہو سکتا ہے تو میرے بچوں کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اچھا اس پریس کانفرنس میں تھوڑی سی ایک جگہ پہ جھول لگی ہے آپ کی بات میں, آپ نے بتایا کہ میں گئی کورٹ میں, مجھے 2 لوگوں نے زدوں کو کیا, اس میں آپ نے اپنے شوہر کا نام نہیں لیا, آپ کے وکیل صاحب نے نام لیا, جو مجھے ابھی عجیب سا لگا ہے, یا آپ کے دل میں کوئی نرم گوشہ ہے, آپ ان کا نام لینے سے نہیں لیا, یا کیا وجہ ہے؟ ڈر ہے جی, نرم گوشہ کوئی نہیں ہے. میں نے جس طرح پہلے کہا ایک سنگل مدر ہے, یہ 3 بچے ہیں. ابھی بھی یہ جو اس نے ہمت کی ہے, کچھ آپ لوگوں میں بیٹھے ہوئے 1-2 دوست ہیں جنہوں نے اس کو موٹیویٹ کیا ہے, یا ہم نے اس کو موٹیویٹ کیا کہ کم از کم آ کے اپنی بات تو بتاؤ لوگوں. سوری بات بھائی بالکل ٹھیک ہے. یہ انہوں نے آپ نے ہسبینڈ کا نام لیا, کیا ہسبینڈ کے ساتھ بھی تھے جو انہوں نے حملہ کیا؟ جی میرے ہسبینڈ ساتھ تھے, مگر وہ تھوڑا پیچھے تھے, اور جب لڑکوں نے کیونکہ میری بات مکمل نہیں ہوئی تھی, لڑکوں نے میری گاڑی روکی ہے, وہ فوراً سے نکل کے آئے ہیں. یہ سب جو کیا ہے یہ انہوں نے کیا ہے, یہ ان لڑکوں نے نہیں کیا. وہ مجھے گاڑی سے باہر نکالنا چاہ رہے تھے. بیسکلی جو مجھے فیل ہوا ہے وہ یہ کہ وہ اس پریس کانفرنس تک مجھے پہنچنے نہیں دینا چاہ رہے تھے کہ ہماری فیملی ایکسپوز ہو جائے گی. وہ جولرز ہیں جی, اور 2 دکانیں ہیں ان کی اچرے میں, فرحان اور فرقان جولرز کے نام سے. اچھا میڈم آپ کو کیا انصاف کے لیے انصاف میں صرف مکان ہی چاہیے یا طلاق بھی چاہیے, اس پہ نہیں آپ نے بتایا؟ دیکھیں میں نے اگر طلاق ابھی کسی بھی کورٹ میں ان کی طرف سے کوئی ڈائیورس کے لیے یا لیفٹی کے لیے کوئی کیس فائل نہیں ہے. کوئی ہم نے اس کو کہیں پہ پرسو نہیں کیا کہ وہ ڈائیورس دے یا اپنا گھر بسانا چاہتی ہیں. ان کی پہلی شادی ایک ان کے ساتھ حادثہ تھا, وہ ہو گیا, لیکن یہ ایک انتہائی اچھی قزل باش فیملی سے ہیں. یہ اپنا گھر بسانا چاہتی ہیں, اور آج تک جو 2 سال یہ ذلیل ہو کے آج اس نیٹ پہ پہنچی ہیں مارے کھا کے, یہ اپنا گھر بچانے کی ہی کوشش کرتی رہی. اچھا جی یہ بتا دیں میڈم, سوال آپ سے ہے کہ میں تھوڑا تو لیٹ بھی آیا ہوں, اگر آپ پہلے بات کر سکتے ہیں معافی چاہتا ہوں. 2 سال پہلے شادی ہوئی تو اختلافات شروع کہاں سے ہوئے, کیا وجہ بنی اختلاف؟ اختلاف کی بیسک وجہ ہی یہی تھی کہ انہوں نے جب مجھ سے نکاح کیا تو انہوں نے کہا تھا کہ میں اس کو سیکیور کروں. ایک شخص جو 7 سال آپ کے ترلے کرتا ہے, آپ کی فیملی کے پیچھے پڑا رہتا ہے کہ مجھ سے نکاح کر دیں اس کا, جب میری فیملی مان گئی, سب کچھ ہو گیا, تو اس شخص نے خود آفر دی. اس نے کہا کہ جی میں بچوں کا خرچہ دوں گا اور تمہارے نام ایک گھر دوں گا. اس نے کہا یہ بات نہیں ہے, میری فیملی میں ہوتا ہے, جولرز ہیں, شاید ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے جی جو بھی معاملات ہیں, مگر حق مہر معجل میں ایک گھر لکھا اس نے, مگر جب وہ ٹرانسفر ہوا تو وہ ڈائریکٹ ان کے نام ہو گیا. میں نے اس بات پہ سوال اٹھایا کہ جی آپ نے اپنے نام کیوں ٹرانسفر کروایا, اگر حق مہر معجل میں مجھے دے دیا ہے تو مجھے دے دو. مگر مین وائل وہ تو اختلاف چل ہی رہے تھے, یہ گھر بیچنے کے لیے پارٹیز کو گھر میں لانا شروع ہو گیا. وہاں سے پھر ہمارے اختلاف جو ہے نا وہ مزید بڑھ گئے. ہوا وہی جو اس معاشرے میں روز ہوتا ہے. آپ روز ٹی وی پہ رات کو دکھاتے ہیں کہ جذبات جب عشق چڑھا ہوتا ہے سر پہ تب لگ رہا ہوتا ہے سب کچھ ٹھیک ہے. جب 6 ماہ میں دل بھر جاتا ہے, جب گھر میں بیوی بھی موجود ہو, آلریڈی بچے بھی موجود ہوں, تو دوسری بیوی کا یہی ہوتا ہے کہ یار ٹھیک ہے ٹائم سپینڈ کرتے ہیں, جب تک چلی بنی تو بنی, نہیں تو عبدالغنی کے ساتھ یہی ہوا ہے. اس نے یہ سٹینڈ لیا, اس نے کہا یہ گھر تم نے مجھے دیا ہوگا, میں گھر بسانا چاہتی ہوں, میرے ساتھ گھر بساؤ. اچھا وہ گھر کہاں ہے, کتنے رقبے کا اور کتنی مالیت کا ہے؟ جی یہ ہے اسٹیٹ لائف میں اور 5 مرلے کا. مالیت کا مجھے اندازہ نہیں ہے, ہوگا 1 کروڑ 1.25 کروڑ. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ یہ خاتون ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ایک خاتون ہے. اگر نشتر پولیس بر وقت کارروائی کرتی, اس کے خلاف مقدمہ درج کیا جاتا, تو میرا خیال ہے کہ آپ کو نہ آج پریس کانفرنس کرنے کی کوئی زحمت ہوتی اور نہ آپ کا یہ سر پھٹتا. صرف آپ کا یہ سر نہیں پھٹا, آپ کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا گیا. اس حملے میں آپ کی جان بھی جا سکتی تھی.
آپ نے ان اپلیکیشن کے حوالے سے، بلکہ ڈی اے جی آپریشن نے بڑا واضح کہا ہے کہ سی ایم صاحبہ کا حکم ہے کسی بھی خاتون کو ہراساں یا اس کے اوپر تشدد کی جو ہے وہ کسی بھی صورت برداشت نہیں کی جائے گی. کیا آپ سمجھتی ہیں اگر آپ کی کارروائی پولیس نے پہلے کی ہوتی تو آج جو ہے وہ اپلیکیشن دینے کی ضرورت نہ محسوس ہوتی؟ میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ شاید اس وقت اگر پولیس نے تھوڑا سا کیا ہوتا تو شاید میرا گھر بھی بس جاتا، اور میرا مطلب میں نے تو اسے مکان سمجھا نا، اپنا مکان کو گھر بنایا. اگر وہ گھر نہیں ہے تو پھر میں خاتون ہو کے، میں ان کا ڈی ایچ اے فیس 1 میں گھر ہے، میں ان کے دروازے پہ جاتی رہی ہوں. میں نے اپنے سسر کو کالز کی ہیں، میں نے کہا انکل اس کو سمجھائیں. میں بڑا مشکل ہوتا ہے ایک عورت کے لیے پہلے یہ ڈیسیجن کرنا کہ 3 بچوں کے ساتھ کس مرد کے ساتھ ہم شادی کر رہے ہیں، وہ کرنے کے بعد دوبارہ اپنے پیرنٹس کو یہ بتانا کہ میں یہاں پر نہیں سروائیو کر پا رہی. میں نے خاموشی سے اپنی چیزوں کو سنبھالا. میرے ہاتھوں پہ ابھی بھی نشان ہے. یہ اب کی اذیت نہیں ہے، یہ وہ اذیت ہے جو یہ مجھے گھر میں دیتا تھا. یہ چاہتا تھا کہ بس میں یہاں سے چلی جاؤں، کسی طرح سے فرار. مگر کیونکہ میں اپنی زندگی میں ایک دھبا لگا چکی تھی، مجھے تھا کہ میں نے اب اس گھر کو سنبھالنا ہے، میں نے اس کو بسانا ہے. میں ان کے دروازے پہ جاتی رہی ہوں، ان کے در پہ کھڑی رہی ہوں. انہوں نے مجھے گیٹ کے اندر نہیں آنے دیا. انہوں نے باہر سے مجھے کہا کہ نہیں جی جاؤ یہاں سے. حالانکہ وہ باپ وہ ہیں جنہوں نے گھر آ کر میرے ہاتھ پہ پیسے رکھے تھے اور کہا تھا کہ آپ میری بیٹی ہو. آپ کا کوشچن اعجاز صاحب، ان کا کوشچن بڑا زبردست ہے. اس کے اوپر میں جنرلی بھی بات کرنا چاہوں گا. آئی جی صاحب نے بڑا کام کیا پولیس کے لیے، خدا را اس کے اوپر بھی کام کریں. یہاں پہ ایک نہیں ہزاروں ایسے کیسز آتے ہیں. میں بینگ وکیل ان کو دیکھتا ہوں، آپ بینگ جرنلسٹ اس کو دیکھتے ہوں گے. جب ایک بیوی جاتی ہے اپنے شوہر کے خلاف یا اپنے سسرال والوں میں سے کسی کے خلاف کوئی کمپلین لے کے تھانے میں، تو اس کو کیا کہ نکال دیا جاتا ہے تھانے سے کہ بیوی تیرے گھر کا مسئلہ ہے. بھائی انگلینڈ دیکھ لو، یورپ دیکھ لو، امریکہ دیکھ لو، کیا وہاں پہ گھر نہیں ہے لوگوں کے؟ ہم سے زیادہ سویلائزڈ لوگ ہیں، وہ کتنے اسٹرکٹ لاز ہیں وہاں پہ. تو یہ میں آئی جی صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا آپ کے کیمروں کے ریفرنس سے کہ خدا کے لیے اس کے اوپر بھی قانون سازی کریں. آپ نے وومن پروٹیکشن بل تو بنا دیا، تو بھائی عمل کس نے کروانا ہے؟ یہ جو انہوں نے بات کی، اگر نشتر پولیس اس کے اوپر ایکشن لے لیتی، جب وہ چھری لے کے پہلی دفعہ ان کے گھر میں آئے تھے ان کو مارنے کے لیے، اس کی اپلیکیشن موجود ہے. ہم نے ایون پٹیشن فائل کی، جج نے اس کے اوپر ڈائریکشن دی، لیکن پھر بھی تھانے نے اس کے اوپر ایف آئی آر نہیں دی. اگر تب ایکشن ہو جاتا تو آج یہ نوبت نہ آتی. یہ کون سی پروٹیکشن ہے کہ آپ نے پروٹیکشن آرڈر لے کے دیے آپ سی ایم صاحب کی طرف سے، اور ہماری ایک جو میڈیا پرسن ہے، اینکر ہے، وہ جرنلسٹ ہے، ان کے اوپر حملہ سر عام ہو جاتا ہے. اور یہ کون سی پروٹیکشن آپ سر یہ بیسکلی جوڈیشری کا پرابلم نہیں ہے، آپ کی وکلا کا نہیں ہے، آپ کی پولیس کا ہے، انفورسمنٹ کا. ان کے پاس گئے ہوئے ہوتے ہیں کورٹ سے آرڈرز کی پروٹیکشن دی جائے پر وہ نہیں کمپلائٹ کرتے. تو یہ ان کی طرف سے پرابلم آئی ہے. تو آپ اس کے اوپر کوئی ایکشن لیں گے آپ کورٹ میں ان کے خلاف؟ یہ اب میں فوراً جا کر لوں گی ان کے خلاف، کل بھی اب ایکشن لیں گے. یار میں آپ سب دوستوں سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا. یقین مانیے کہ آپ کی جو آواز ہے نا، جہاں تک آپ ایک مظلوم کی آواز کو پہنچا سکتے ہیں، اگر آپ اس اپنی بہن کو، اس کی آواز کو مقتدر حلقوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ہمارا ساتھ دیتے ہیں، تو انشاءاللہ اس کو پروٹیکشن بھی ملے گی، اس کو اس کا حق بھی ملے گا.